मैं और जुनैद एयरपोर्ट की तरफ जा रहे थे। जुनैद ड्राइवर के साथ बैठा हुआ था और मेरे साथ पिछली नशिस्त पर तानी थी। 2 दिन मैंने उसके साथ गुजारे थे। इतनी बातें करने के बावजूद दिल नहीं भरा था। इस दौरान जुनैद ने बहुत सारा होमवर्क कर लिया था। हीथ्रो एयरपोर्ट की बिल्डिंग में हम जब दाखिल हुए तो शाम हो रही थी। जिस जहाज से हमने जाना था उसे सुबह के वक्त लाहौर पहुंचना था। वादा करो बहुत जल्द अम्मा और सोहनी के साथ यहाँ आओगे। तानी बिल्कुल रवानगी के वक्त काफी जज्बाती हो गई थी। मैंने इसकी भीगी आंखें साफ की और बड़े सुकून से कहा, मैं ना आ सका तो उन्हें जरूर भेज दूंगा, वरना तुम चली आना, तुम पर पाबंदी थोड़ी है। हाँ, मैं यहाँ अकेली रहकर उकता चुकी हूँ, उसने कहा तो जुनैद ने ऐलान की तरफ तवज्जो दिलाई। हमने एयरपोर्ट के मराहल के लिए चल पड़े। हम जहाज में बैठ चुके थे और जहाज रवानगी के लिए तैयार था। बिल्कुल ऐसे वक्त में जहाज की फनी खराबी के बारे में बताया गया और माजरत करते हुए कहा गया कि कुछ देर बाद रवानगी होगी। मैं इंतजार कर रहा था कि मुसाफिरों को उतरने का कब कहते हैं। ज्यादा वक्त नहीं गुजरा, जहाज के अंदर से चंद लोग आगे जो देखने में यूं लग रहे थे जैसे बिजनेसमैन हो, लेकिन निगाह रखने वाले ताड़ गए कि वो खुफिया के लोग हैं। वो शुरू से लेकर आखिर तक वो सब पलट पड़े। अगले चंद लम्हों में जहाज हाली करने का कह दिया गया। मुझे राशिद महमूद और गॉडफादर की बात याद आ गई कि वो मुझे लंदन से नहीं निकलने देगा। मैं पुरसकून था। मैंने इन सब मतवक्का सूरत हाल का बंदोबस्त कर रखा था जो वो इन हालात में कर सकता था। जैसे ही हम लाउंज में वापस आए तो वहां पता चला कि जहाज में बम की अफवाह है, लेकिन ये सिर्फ मुसाफिरों के बहलाने के लिए एक कोशिश थी। इस गेम के पीछे बहुत कुछ चल रहा था। थोड़ी देर के बाद जुनैद ने मुस्कुराते हुए कहा, इसका मतलब गॉडफादर अपना काम दिखा रहा है। मैं तो उसे बहुत ज़हीन आदमी समझता था, लेकिन वो निरा बेवकूफ किस्म का मोहरा निकला। उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। ऐसा करके उसने अपनी मौत को खुद आवाज दी है। वो फिर बच जाएगा जो उसके पीछे है। मैंने उसे बताया। अब हमें क्या करना होगा? उसने काफी हद तक तशवीश से पूछा। चाय गरम गरम पी जानी चाहिए। मेरे यूं कहने पर जुनैद ने मेरी तरफ देखा, फिर बात को समझते हुए हंसकर पूछा, इससे पहले कि हमसे पूछताछ शुरू हो जाए चाय पी ली जाए। हाँ, ये की है ना सियानो वाली बात। मेरे यूं कहने पर वो उठकर चला गया। मैं वहां अकेला ही बैठा रहा। मैंने फोन निकाला और तानी को कॉल मिला दी। वो अभी तक एयरपोर्ट पर ही थी। उसे मेरी बात सुनी और फोन बंद कर दिया। अब जो कुछ करना था उसी ने करना था। यहां तक कि जुनैद चाय लेकर वापस आ गया। हम चाय पी रहे थे। जुनैद को पता था कि उसने क्या कहना है। वो पुरसकून था। हमारे चाय पीने के दौरान बेहतरीन स्याह सूट पहने चंद गोरे हमारी जानिब बढ़े। उनमें से एक हमारी जानिब आया, बाकी जरा पीछे ही खड़े रहे। वो काफी फरवा माइल था। उसकी थोड़ी के नीचे का गोश्त लटक रहा था। मोटे मोटे नैन नक्श वाली आंखें यूं थी जैसे सूजी हुई हों। उसने मेरे करीब आकर बड़े अच्छे अंदाज में गुड इवनिंग कहते हुए अपना तारुफ कराया। मेरा नाम स्टीवर्ट जॉन है। मैं यहाँ की सिक्योरिटी में एक ऑफिसर हूँ। मुझे आपसे कुछ बातें करनी है। क्या आप मेरे साथ मेरे ऑफिस में चलेंगे, जहां हम इत्मीनान से बातें कर सके? बिल्कुल, क्यों नहीं, मैंने उठते हुए कहा और फिर डिस्पोजेबल कप एक तरफ रखा और इशारे से पूछा, किस तरफ जाना है? उसे मुस्कुराते हुए एक जानब इशारा किया तो मैं उसके साथ चल पड़ा। मुझे पूरा यकीन था कि वो जुनैद को भी लेकर जाएंगे। मैं उसके साथ चलता हुआ एक सादा से ऑफिस में आ गया। स्टीवर्ट ने एक कुर्सी की जानिब बैठने का इशारा किया और सामने की कुर्सी पर बैठ गया। मिस्टर जमाल, तुम लंदन क्यों आए हो? बिजनेस टूर के लिए, मैंने जवाब दिया। क्या मैं जान सकता हूँ कि तुम जितने दिन जा रहे हैं उसकी तफसीलात क्या हैं? उसने पूछा। बिल्कुल मैं बता सकता हूँ, लेकिन ऑफिसर मुझे ये कंफर्म कर दें, क्या मैं हिरासत में हूँ? मुझे गिरफ्तार कर लिया गया है। मुझसे तुम तफ्तीश क्यों कर रहे हो? मैंने बड़े तहम्मुल से पूछा। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये मामूल की कार्रवाई है, क्योंकि हमें इतला मिली है कि कोई दहशतगर्द इस जहाज से वापस जा रहा है, जिसकी कोई यहाँ प्लान क्या है। उसने यहाँ पर न सिर्फ कुछ प्लान किया है, बल्कि लंदन के लिए भी बहुत खतरनाक है। स्टीवर्ट ने साफ लफ्जों में कहा। ओके, तुम जो चाहो सवाल कर सकते हो। एक दिन, चंद दिन, महीना या जितने भी दिन तुम चाहो। तुम्हारे मुतमईन हो जाने तक मैं यही हूँ। तुम अपना इत्मीनान करो, मैंने सुकून से कहा और कुर्सी से टेक लगा ली। तुम इतने बाएतमाद क्यों हो? उसने मुस्कुराते हुए कहा तो मैं भी मुस्कुरा दिया, इसलिए कि मैंने कोई गैर कानूनी कार्रवाई नहीं की।
نہ تمہارے ملک کا قانون توڑا ہے اور نہ ہی کسی پلان میں شامل ہوں، بلکہ تم کہو تو میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں۔ میری مدد؟ وہ کیسے؟ اسٹیورٹ نے پوچھا۔ سنو، کیا تم لوگوں نے اطلاع دینے والے کے بارے میں جان لیا ہے کہ وہ کون ہے؟ یہ اطلاع کس نے دی ہے؟ اسے کیسے پتا چلا کہ کوئی دہشت گرد اس جہاز سے جا رہا ہے اور اسے تفتیش میں لایا جائے؟ میں نے کہا، ہاں، اس کے بارے میں چھان بین کی جا رہی ہے، بہت جلد اس کا پتہ چل جائے گا۔ اس نے بتایا۔ مطلب آپ کے یعنی سیکیورٹی کے کسی بندے نے اطلاع نہیں دی؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، کسی شہری نے یہ اطلاع دی ہے، اس نے کہا۔ تو میں نے مسکراتے ہوئے پوچھا، اب آپ جتنے چاہے سوال کریں، اگر میں پاکستان پہنچ بھی گیا تو تمہارے ساتھ تعاون کروں گا، میں نے کہا اور سکون سے بیٹھ گیا۔ وہ مجھ سے مختلف سوال کرتا رہا۔ تقریباً آدھا گھنٹہ گزر جانے کے بعد اس نے مجھے جانے کا کہہ دیا۔ میں لاؤنج میں آ گیا۔ میں دوبارہ تانی کو کال میں لائی اور اسے اپنے بارے میں بتایا۔ اس گفتگو میں ایسا کوئی بھی لفظ نہیں تھا جو شک کے زمرے میں آ جاتا۔ ممکن ہے میری کال بھی کہیں سنی جا رہی ہو، کیونکہ اس وقت میرے پاس ایک عام سیل فون تھا۔ اس نے اشارے میں بتا دیا کہ اس نے اپنا کام کر دیا ہے۔ زیادہ وقت نہیں گزرا تھا کہ ہمیں جہاز میں جانے کو کہہ دیا گیا۔ ہم جہاز میں سوار ہو کر اطمینان سے بیٹھ گئے اور کچھ دیر بعد جہاز ٹیک آف کر گیا۔ مجھے راشد محمود عرف گار فادر یاد آ گیا۔ اس کے ملنے کے بعد مجھے اس کے بارے میں سب کچھ پتا چل گیا۔ میرے سمجھانے کے باوجود بات اس کی سمجھ میں نہیں آئی تھی۔ ہوتا بھی ہے ایسا ہی، انسان کی اپنی عقل پر جب پردہ پڑا ہوتا ہے اسے خود سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ بندہ خدا کا ہی انکار کر دے یا خدا کو تسلیم کر لے، اس سے خدا کی ذات کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اگر وہ خود خدائی کا دعویٰ کرتا ہے تو وہ ویسے ہی انسانیت سے گر جاتا ہے، اس سے بھی خدا کو فرق نہیں پڑتا۔ خدا کا انکار یا خدائی دعویٰ، فرعونیت سے بندہ اپنے مقام بندگی سے انکار کر دیتا ہے۔ یہ انسان ہی کے لیے ہے کہ وہ بندگی کے مقام پر فائز ہوتا ہے اور اس کی بندگی اس کے اعمال سے ظاہر ہوتی ہے۔ انکار خدا کرنے والا، تسلیم کرنے والا، خدائی کا دعویٰ کرنے والا انسان ہی ہے۔ دوسری کسی مخلوق سے یہ عمل سرزد نہیں ہو رہا، انسان ہی یہ کر رہا ہے، اسی سے ہی عمل ظاہر ہو رہا ہے۔ اب بنیادی نقطہ یہ ہے کہ کسی انسان کا ہونا، اگر یہ ہے تو اعمال ظاہر ہو رہے ہیں، اگر انسان ہی نہیں تو پھر کوئی بحث ہی نہیں۔ انکار یا تسلیم کرنے کو جو بھی اثرات ہیں وہ انسان پر ہی ہیں۔ اپنے آپ کو غلام مانے گا تو آقا ظاہر ہوگا۔ اگر بندگی والے مقام پر فائز ہوتا ہے، بندے کے اعمال اسے بندگی پر فائز کریں گے۔ یہی بندے کی بلندی ہے۔ جب وہ مقام بندگی کا محرم ہو جاتا ہے تو وہ ذات کبریا کے مقام کو مان لیتا ہے۔ یہی بندگی اسے رب تعالیٰ سے جوڑ دیتی ہے۔ یہی وہ راستہ ہے جو رب تک جاتا ہے۔ یہی انسان کا ارتقا ہے، اور انسان کی ارتقا کا جو راستہ نبی رحمت نے عطا کر دیا وہی اصل راستہ اور وہی صراط مستقیم ہے۔ یہ بندگی خدائی، وہ بندگی گدائی، یا بندہ خدا بند یا بندہ زمانہ۔ جب انسان بندگی کے مقام پر فائز ہوتا ہے تو پھر باقی سب غیر پر تلوار پھر جاتی ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ اپنے آپ کو ماننے کی، خود کو بندہ ماننے کی، اپنی فطرت کو ماننے کی۔ وہ تخلیق ہے اور اس کا کوئی خالق ہے۔ اپنے آپ کو مان لینے کا مطلب ہے کہ میں بندہ ہوں، تو اس نے اپنے رب کو تسلیم کر لیا، تب وہ بندگی کے مقام پر فائز ہو گیا۔ اس نے اس ذات کی غلامی تسلیم کر لی جس میں شہنشاہی ہے۔ مقامی بندگی پر حاضر ہونے کا مطلب ہے کہ وہ رب کے حضور حاضر ہو گیا۔ یہ یقین کہ رب اسے دیکھ رہا ہے۔ یہ انسان پر پردے پڑے ہوئے ہیں کہ وہ رب کی جلوہ افروزیاں نہیں دیکھ پا رہا ہے۔ یہ حجاب صرف خود ہی سے اٹھتے ہیں۔ خود ہی دل کی غیرت ہے جو کسی غیر کو دل میں نہیں آنے دیتی۔ غرور و تکبر، ہوس، فتنہ، تفرقہ، دوئی، شرک، غیر، ضد، ظلم، گمراہی، یہی حس و حشاک ہے، اور آتش عشق کا شعلہ تندو سرکش و بے باک۔ اس حش و خاشاک کو جلا کر خاکستر کر دینے والی قوت ہی خودی ہے۔ یہ سارے مراحل بے شک عشق ہی طے کراتا ہے۔ جب بندے کا رخ خدا کی طرف ہوتا ہے تو اس کا سفر بلندی کی طرف ہو جاتا ہے، پستی سے ناتا ٹوٹ جاتا ہے۔ یہ غلامی آزاد کر دیتی ہے حرص، ہوس اور لالچ سے، کیونکہ بندگی کا عرفان ہونے سے ہی بندے کو اپنی ذات کا عرفان ملتا ہے۔
یہ دل کے زندہ کر لینے سے ہوتی ہے. اپنی معرفت حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ سے آگاہ ہونا ضروری ہے. خود ہی سے اس طلسم رنگ و بو کو توڑ سکتے ہیں. یہی توحید تھی جسے نہ تو سمجھا نہ میں سمجھا. لاہور کا موسم بہت خوشگوار تھا. جب ہم ایئرپورٹ سے نکلے راستے میں مجھے جنید نے بتایا تھا کہ وہ اس سے کیا پوچھتے رہے تھے. اس سے یہی ظاہر تھا کہ کہیں ہم دونوں کی باتوں میں تضاد ہوا تو ہم دھر لیے جائیں، مگر ایسا ممکن نہیں تھا. ہم کار میں بیٹھ کر جب ایئرپورٹ کی حدود سے باہر نکلے تو میرا سیل فون بج اٹھا. وہ گاڈ فادر کا فون تھا. وہ استہزائیہ لہجے میں بولا، مجھے یقین تھا کہ تم نکل جاؤ گے، لیکن پاکستان کی زمین تم پر تنگ کر دی جائے گی. تم سمجھتے ہو نا کہ پاکستان ایک جنگل ہے. جس کے پاس جتنا پیسہ ہو وہ اتنا ہی قانون کو اپنی لونڈی سمجھتا ہے. وہ قانون بھی ہریس سکتا ہے. اپنی مرضی سے جو چاہے وہ ہوتا ہے. جس طرح تمہارا دعوے کے باوجود میں یہاں آ گیا ہوں، اسی طرح رب میری حفاظت کرنے والا ہے. تم فکر نہ کرو. ابھی کچھ دیر میں تمہارے ساتھ کیا ہوگا تم خود نہیں جانتے. میں نے ہنستے ہوئے کہا، اچھا دیکھتے ہیں. اس نے کہہ کر لگا دیا، اور یہ بھی جان لو کہ تم سوائے ایک مہرے کے کچھ بھی نہیں ہو. مہرا، وہ بھی پیادہ، گھوڑا بھی نہیں. یہ کہتے ہوئے میں ہنس دیا تو اس نے کہا، تم بھی تو مہرے ہو، یہ وقت بتائے گا. میں نے کہا اور فون بند کر دیا. میں سوہنی والے گھر جا پہنچا. طارق نذیر نے اسے دوبارہ بہترین انداز میں سجا دیا تھا. میں بیڈ پر سیدھا ہو کر لیٹا ہی تھا کہ اروند کا فون آ گیا. پاکستان واپسی پر خوش آمدید. پاکستان میں گاڈ فادر کے جو چند لوگ تھے وہ سب حراست میں لے لیے گئے ہیں. ان کے ساتھ عالمی دہشت گرد تنظیم کا نام جوڑ دیا گیا ہے. ان میں سے سب سے اہم ایک نوجوان ہے جو سارے پیغام ڈی کوڈ کر کے آگے دیتا تھا. مطلب احکام دینے اور لینے والے جو یہاں کے باہر کیے ہوئے لوگوں کے درمیان تھے وہ ختم ہو گئے ہیں. ابھی وقت لگے گا نئے لوگ بنانے میں، لیکن ابھی ان میں اندیکھی دیوار بن چکی ہے. ان میں کوئی رابطہ نہیں ہے. باقی بھی چند دن میں صاف ہو جائیں گے. تم نے وہ کام کیا ہے جو میں نے بتایا تھا. میں نے پوچھا، وہ تو آج صبح ہی ہو گیا تھا، کوئی مشکل؟ میں نے پوچھا، کوئی نہیں. اس نے بتایا، دراصل یہ انہی کا کارنامہ تھا کہ انہوں نے گاڈ فادر والے جتنے بھی اکاؤنٹ تھے اس میں جس طرح کی پاؤنڈ آگے پیچھے جاتے تھے ان سب کو سمجھا. لندن کے لوگوں نے ان کے منی لانڈرنگ والے دھندے کو سمجھ کر مدد کی اور جو ان کا سرمایہ تھا وہ سب نکال دیا اور ایسی کمپنی کو ادائیگی کر دی جو صرف نام کی تھی. کروڑوں پاؤنڈ ان کے ہاتھ لگے تھے جو نہ صرف انہوں نے سنبھال لیے بلکہ ٹھکانے پر بھی لگا دیے ہیں. اب یہ جو درمیان میں ہلا ہے اس کے کوڈ اور ڈی کوڈ سمجھے ہیں کہ نہیں؟ اس نے پوچھا. سمجھ لیے ہیں، اس نے بتایا. تو پھر ان سب کو یہ حکم جاری کر دو کہ شام تک کوئی بندہ کسی سے بات نہ کرے. شام کے بعد بات کی جائے گی، سکون کریں. میں نے کہا، ہو گیا. اس نے کہا اور میں نے اوکے کہہ کر فون بند کر دیا. میں نے بیڈ پر لیٹ کر سبھی خیالوں کو ذہن سے نکالا اور سو گیا. 2 گھنٹے بعد میری آنکھ کھلی تو میں فریش تھا. میں نے جنید کو وہیں لاہور میں چھوڑا اور نور نگر کے لیے چل دیا. مجھے شام سے پہلے تک وہاں پہنچ جانا چاہیے تھا. نیا پیراگراف. جسپال اور بانیتا کوور حویلی کی سرنگ کے راستے سے باہر کی جانب جا رہے تھے. دونوں کا حلیہ بدلا ہوا تھا. وہ اس وقت یوں دکھائی دے رہے تھے جیسے کوئی دیہاتی جوڑا ہو. وہ گلیوں سے ہوتے ہوئے سڑک پر آ گئے. انہوں نے نہ تو سندیپ کوور کو بتایا نہ نوتن کوور کو. وہ ایک آٹو رکشے پر بیٹھے اور بس اسٹینڈ کی طرف چل دیے. وہ دونوں ایک عام سی بس میں بیٹھ گئے جو بٹالہ کے لیے جانے والی تھی. تھوڑی دیر بعد بس لوگوں سے بھرتی چلی گئی تو وہ چل پڑی. بس مختلف جگہوں پر سٹاپ کرتی چلی جا رہی تھی یہاں تک کہ چوگوان کا سٹاپ آ گیا. وہ دونوں وہیں اتر گئے. وہ صرف یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ ان کا تعاقب تو نہیں ہو رہا، کوئی ان کی نگرانی تو نہیں کر رہا. سٹاپ پر وہی دونوں اترے تھے. سڑک پر دور دور تک دونوں طرف کوئی گاڑی نہیں تھی. وہ چوگوان کی طرف جانے والی پگڈنڈی پر چل پڑے. کوئی 100 قدم چلنے کے بعد انہیں سامنے سے ایک 4 وہیل آتی ہوئی دکھائی دی. وہ ان کے پاس آ کر رکی. ایک نوجوان اسے ڈرائیو کر رہا تھا. وہ دونوں اس میں بیٹھ گئے اور پھر سے سٹاپ کی جانب چل پڑے. واپس سڑک پر آ کر وہ اسی طرف چل دیے جس طرف سے بس آئی تھی. اس دوران انہوں نے کپڑے بدل لیے. دونوں جین اور شرٹ میں تھے. آنکھوں پر سیاہ گاگلز. انہوں نے اپنا روپ ہی بدل لیا تھا. تھوڑا سفر کرنے کے بعد وہ سڑک کے دائیں جانب مڑ گئے جس کے اختتام پر اکال گڑھ گاؤں تھا. انہیں اکال گڑھ گاؤں میں نہیں جانا تھا بلکہ گاؤں کے باہر مغربی طرف سے
सड़क जुनूब की तरफ जाती थी। वो कुछ आगे जाकर दाएं जानब मुड़ती थी। इस पर वो फार्म हाउस था जो किसी जमाने में रतनदीप सिंह ने खरीदा था। तब से वहीं गुरतेज सिंह और उसकी बीवी मलकियत कुंवर रहते आए थे। उनकी एक बेटी रूप कंवर थी जो ब्याह कर कनाडा शिफ्ट हो गई थी और इन दिनों वो वहीं आई हुई थी। फार्म हाउस पर इनका इंतजार किया जा रहा था। गुरतेज सिंह, मलकियत कुंवर और रूप कंवर उनके वहां पहुंचते ही पोर्च में आ गए। वो तीनों जानते थे कि ये कौन है, लेकिन अपने नौकरों को दिखाने के लिए ये बताया गया कि ये कनाडा से आए हैं। रूप कंवर के दोस्त कनाडा से आ रहे हैं, वो कुछ दिन यहाँ रहेंगे। ये कुछ दिन कितने होने थे ये इन्हें भी मालूम नहीं था, क्योंकि ये पंजाब पर रिसर्च करने के लिए आए थे। फार्म हाउस के अंदर काफी बड़ी रिहाइशगाह थी, जिसका एक महसूस हिस्सा इनके हवाले कर दिया गया। वो बेडरूम में जा पहुंचे। वहां जाते ही अपनी आदत के मुताबिक वनीता कंवर बिस्तर पर जा गिरी। जसपाल सिंह मुलाजमीन का लाया हुआ सामान ठिकाने लगवा रहा था। यहां तक कि लंच के बाद वो दोनों ही सो गए। शाम के वक्त जब वो बेदार हुए तो फ्रेश होकर वो छत पर आ गए। इर्द गिर्द वहीं गांव का माहौल था। चारों तरफ खेत थे, उनमें सब्जा ही सब्जा था। शुमाल की जानिब काफी फासले पर ट्यूबवेल था जिसके इर्द गिर्द काफी जगह बनाई हुई थी। वो कुछ देर वहां के माहौल से लुत्फानंदोज होते रहे, फिर कुर्सियों पर आन बैठे। शाम उतर चुकी थी, तभी जसपाल ने अपना फोन निकाला और अरविंद सिंह के नंबर मिला दिए। कुछ देर बाद ही कॉल रिसीव कर ली गई। मेरी मेल पढ़ ली थी? उसने पूछा। हाँ, पढ़ ली थी। उस डीवीडी की कॉपी भी मिल गई है जिसमें लोगों के एड्रेस है। इसके अलावा मैंने सरदार सरजीत सिंह बंदयाल की वो तहरीर भी पढ़ ली है। हम इसे देख लेंगे। मैं और फहीम ने इनसे राब्ते का एक तरीकाकार बना लिया है जो मैं तुम्हें तफसील से भेज रहा हूँ। ये सब नेटवर्क में जैसे ही आते हैं कोई प्लान कर लेंगे। उसे पूरी तफसील से बताया। जमाल किधर है? उसने देखा? जसपाल ने पूछा। वो अभी यहाँ नहीं पहुंचा, लेकिन कुछ देर में पहुंच जाएगा। वो कहीं करीब ही है। वो जैसे ही आता है मैं उससे शेयर कर लेता हूँ, अरविंद ने जवाब दिया। ओके, मैं इंतजार कर रहा हूँ, उसने कहा और फोन बंद कर दिया। बात करने के बाद वो दोनों नीचे अपने कमरे में आ गए। उन्होंने वो सामान खोला। उसमें बड़े स्मार्ट किस्म के आलात थे। वो उनसे यहाँ बैठकर किसी से भी राब्ता कर सकते थे। उसकी यही खसूसियत थी कि इसका कोई नेटवर्क नहीं पकड़ सकता था। रात के जमाल का फोन आ गया। इधर उधर की बातों के बाद उसने कहा, तुम्हें फिलहाल कुछ भी करने की जरूरत नहीं, तुम सुकून करो। 1-2 दिन में वो सब नेटवर्क में आ जाएंगे, फिर हम प्लान कर लेंगे कि करना क्या है। हम इधर आराम से पड़े रहें। अमृतसर से यहाँ आने का फायदा? जसपाल ने पूछा। ये मेरा फैसला नहीं था सोहने। तुम जब अपनी मनमानी करोगे तो यही होगा। ये सेटअप तुम ओगी में भी बना सकते थे। यहाँ तुम जल्दी निगाहों में आ जाओगे। मैंने कौन सा यहाँ हमेशा रहना है? ज्यादा से ज्यादा 2 हफ्ते और बस। जसपाल ने पूछा। तुम अपना सेटअप सीधा करो और उसके बाद चुपचाप चंडीगढ़ निकल जाओ। नोतर और संदीप को भी साथ लो, बल्कि उन्हें अब पहले भेज दो। बाद में तुम चले जाना, वहीं से ऑपरेट करो। रुनीत और गुरलेन भी तुम्हें ज्वाइन कर लेंगे। मैं इन्हें यहां से भेज देता हूं, उन्हें आने में वक्त लगेगा। वो जरा घूम कर आएंगी। क्या ये तुमने पहले ही सोचा हुआ है? जसपाल ने पूछा। तो जमाल बोला, हाँ, रात में जब सफर कर रहा था उस वक्त सोचा। मैं मानता हूं कि तुम पर भारी वक्त है, लेकिन जो मैं देख रहा हूं वो उससे कहीं ज्यादा भारी वक्त आने वाला है, और ये सब हालात हमने मिलकर देखने हैं। घबराना नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूं। ओके, जसपाल ने कहा और फिर कुछ दूसरी बातों के बाद फोन बंद कर दिया। वो बड़ी हद तक मुतमईन हो गया था। नया पैराग्राफ। रात का पहला पहर गुजर चुका था। मैं अरविंद और फहीम के पास उनके कमरे में बैठा हुआ था। वहीं महविश और बाकी सब थे। मैं लंदन टूर के बारे में उन्हें पहले से ही मालूम था, इसलिए ज्यादा बात नहीं हुई। अरविंद, ये जो लिस्ट तुम्हें यहाँ के लोगों की मिली है और इससे पहले भी हमें इन दलालुस की मिली है, क्या ये दोनों एक ही हैं? मैंने पूछा। ज्यादातर इनमें वही लोग हैं, थोड़ा सा कुछ फर्क है। चंद लोग नए हैं, उसने जवाब दिया। तो मैंने फहीम की तरफ देखकर पूछा, फहीम, तुम क्या ये समझते हो कि तुम्हें इन्हें किस तरह इस्तेमाल कर सकते हो, या वो हमारे किसी काम आ सकते हैं? मेरे ख्याल में इन्हें मारने से कुछ नहीं होगा। वो इंतकामन मजीद लोग ले आएंगे। मतलब प्लान वही रहेगा, बस इसमें लोग आगे पीछे होते रहेंगे। असल बात यह है कि दुश्मन जो प्लान लेकर आता है वो इसमें पूरी तरह शिकस्त खाए, इससे इनका हौसला टूट जाए।
इन्हें लगे कि वो कुछ नहीं कर सकते। शैतान का जो एजेंडा है उसका कलाकमा किया जाए। फहीम ने अपनी सोच से आगाह किया तो कराची में बैठा हुआ सलमान फौरी तौर पर बोला, ये ठीक है कि जब तक यहाँ के सहूलतकार शैतान को रास्ता नहीं देंगे उस वक्त तक आपका प्लान भी कामयाब नहीं हो सकता। दोनों तरफ से कोशिश करना होगी, ये जरूरी है। तुम दोनों एक ही बात कर रहे हो। जब सहूलतकार ही नहीं होगा तो वो अपना प्लान हवा में रखेंगे, लेकिन हम ऐसे भी नहीं करेंगे कि जिस पर शक हुआ उसे खत्म करते चले जाएं। असल में देखना ये होगा कि वो कौन सा प्लान ला रहे हैं, उसे खत्म करने में भी जो भी करना पड़े बहरहाल खत्म करेंगे। बस कोई भी प्लान कामयाब ना होने दे। मैंने अपनी राय दी तो महविश बोली, कोई भी प्लान जब बनता है ना तो वो न सिर्फ हालात को देखकर बनता है बल्कि वहां दस्तयाब सहूलत को देखकर बनाया जाता है। जैसे हमने कहीं जाना है तो हम वहां के मौसम के मुताबिक कपड़े रखते हैं, वहां की कन्वेंस को जहन में रखते हैं, रहने या दीगर सहूलियात हमारे दिमाग में होती हैं। यहाँ का माहौल ऐसा हो कि कोई प्लान बनाते वक्त लाख मर्तबा ये सोचे, अगर आज मुल्क के हालात दुरुस्त नहीं है, कानून शिकन ज्यादा ताकतवर है तो उसका यहाँ ऐसा माहौल बनाया गया है, तो फिर हम ऐसा करते हैं कि अभी थोड़ा सोच बचात करें कि हमने करना क्या चाहते हैं। लेकिन तय है कि जो हमारा मुल्क है ये हमारा हरम है, हमारा घर, इसे हमने बचाना है, इसकी हिफाजत हमारे जिम्मे है। मैंने कहा तो हम सब उठ गए। मैंने तो सोचा हुआ था कि क्या करना है, इसलिए मैं सीधा अम्मा की तरफ चला गया जहां सोहनी मेरा इंतजार कर रही थी। मैं अम्मा के पास बैठा हुआ था कि सोहनी आ गई। वो अम्मा को दवाई देने लगी तो मैं उठकर बाहर आ गया। मैं कॉरिडोर में आर खड़ा हुआ। कुछ देर बाद वो आ गई। यहाँ क्यों खड़े हैं, उसने होले से पूछा तो मैंने कहा, मेरा इंतजार मत करना, सो जाना, मुझे देर हो जाएगी। कहीं जा रहे हैं? उसने पूछा। मैं छत पर हूं, मुझे कुछ लोगों से राब्ते करने हैं, तुम डिस्टर्ब होगी। मैंने उसके चेहरे पर देखते हुए कहा, नहीं होंगी मैं डिस्टर्ब, बेडरूम में चले या मैं भी आपके साथ छत पर आती हूँ। उसे शोही से कहा तो मैं हंस दिया। ठीक है आ जाना, मैंने कहा और छत पर चला गया। मौसम काफी खुशगवार था। मैंने जाते ही अरविंद से राब्ता किया। वो अभी तक अपने कंप्यूटर के सामने था। मैंने उससे पूछा, क्या जुनेद ने मुकामी नेटवर्क को अलर्ट कर दिया है? जी वो इंतजार में है, उसने जवाब दिया। क्या तुम? मैं और जुनेद एक साथ राब्ते में हैं, मैंने पूछा। जी वो आपकी बात सुन रहा है, अरविंद ने कहा। तो जुनेद तस्दीक करता हुआ बोला, मैं सुन रहा हूं। तो सुनो, खुर्शीद खान है, एक बिजनेसमैन है। इसका बायोडेटा मैं तुम्हें अभी अरविंद से दे देता हूं। उसे बड़े सुकून से पकड़ना है और मॉडल टाउन वाले सेफ हाउस में ले जाना है, बाकी बातें वहीं होंगी। मैंने तुम्हें मेल कर दिया है जुनेद। फहीम की आवाज आई तो जुनेद बोला, मैं देखता हूं। वो बाद में देखना, पहले सुन लो। इस वक्त वो माल रोड पर मौजूद जिमखाना में अपने दोस्तों के साथ गपशप लड़ा रहा है। वहां चंद गैर मुल्की आए हुए हैं। अगरचे वो गैर मुल्की एक खास प्लान के तहत वहां पर मौजूद हैं, लेकिन अभी इन्हें छेड़े बगैर सिर्फ खुर्शीद खां को उठाना है। मैं लम्हा बलम्हा तुम्हारे साथ हूं, फहीम ने उसे ब्रीफ करते हुए कहा। ओके मैं निकलता हूं, जुनेद तेजी से बोला। ओके तुम निकलो, हम तुम्हारे साथ हैं, फहीम ने कहा। तो जुनेद की तरफ से खामोशी छा गई। आधे घंटे में वो जिमखाना के पास पहुंच गया। उसके आस पास मुकामी नेटवर्क के लोग थे जिससे उनका राब्ता हो चुका था। खुर्शीद खां इस वक्त एक कमरे में बैठा हुआ था। उसके बाहर निकलने तक उसे इंतजार करना था। वो बाहर रहा और उसके साथ मुकामी नेटवर्क भी। तकरीबन आधा घंटा यूं ही गुजर गया। तभी वो कमरे से बाहर निकला तो उसके साथ एक गैर मुल्की लड़की थी। वो शराब के नशे में थी और खुर्शीद खां ने उसे थामा हुआ था। खुर्शीद खां का ड्राइवर कार ले आया। खुर्शीद खां ने बड़ी एहतियात के साथ उस गैर मुल्की लड़की को पिछली नशिस्त पर पहले बैठाया और फिर खुद बैठ गया। ड्राइवर के साथ उसका एक गार्ड बैठा हुआ था तो कार चल दी। उसके पीछे ही उसकी सिक्योरिटी वाली कार भी चल पड़ी। दोनों का फासला ज्यादा नहीं था। जुनेद अलर्ट हो गया। जैसे ही कार जिमखाने से वो दोनों गाड़ियां निकली, जुनेद भी उनके पीछे लग गया। उसके साथ 3 कारें थी। 6 कारों का ये काफिला तेजी से भागा जा रहा था। जुनेद और मुकामी लोगों में सब तय था कि करना क्या है। जैसे ही वो नहर पर चढ़े, जुनेद और उसके साथियों ने कोशिश की कि किसी तरह सिक्योरिटी कार और खुर्शीद खां वाली कार के दरमियान आया जाए। टर्न लेते हुए एक कार उनके दरमियान आ गई। तभी जुनेद ने भरपूर रिस्क लिया।
اور کار خورشید ہاں کے ساتھ لگا دی۔ پچھلی کار اس سے بھی آگے نکل گئی، انہوں نے گھیرے میں لے لیا۔ پلان یہ تھا کہ کسی طرح چند لمحوں کے لیے اس کی کار کو روکا جائے۔ ان تینوں کاروں نے آخر کار اس کی کار کو روک تو نہیں پائے، لیکن رک جانے کی حد تک آہستہ کر ہی لیا۔ جیسے ہی خورشید ہاں کی کار آہستہ ہوئی، جنید نے انتہائی پھرتی سے اپنی کار کا دروازہ ذرا سا کھولا اور نیچے کی طرف کر کے سائلنسر لگے پسٹل سے ٹائر پر فائر کر دیا۔ جیسے ہی ٹائر پھٹنے کی آواز آئی، اس وقت تک جنید نے پسٹل اندر کر کے دروازہ بند کر لیا تھا۔ جیسے ہی خورشید ہاں کے ڈرائیور نے کار آگے بڑھائی تو اسے پتہ چل گیا کہ ٹائر مسئلہ کر گیا ہے۔ اس کی کار ذرا سا لہرائی اور پھر کار سڑک میں رک گئی۔ اس سے ٹریفک بلیک ہو گئی۔ ان تینوں کی کاریں خورشید ہاں کی کار کے ارد گرد ہو گئیں۔ خورشید ہاں کا ڈرائیور کار سے اتر آیا۔ یہی وہ لمحہ تھا جب جنید حرکت میں آ گیا۔ سبھی اپنی اپنی کاروں سے اتر آئے۔ جنید نے جیسے ہی پچھلا دروازہ کھولا، وہ سبھی اس کی طرف دیکھنے لگے۔ جنید نے پسٹل خورشید ہاں کی کنکٹی پر رکھتے ہوئے بڑے سکون سے کہا، میرے ساتھ آتے ہو یا یہیں مار دوں؟ کہاں؟ اس نے ہکلاتے ہوئے پوچھا۔ اتنے میں اگلی سیٹ پر بیٹھے ہوئے سیکیورٹی گارڈ نے مڑ کر گن سیدھی کی تھی۔ دوسری طرف اس کے سر پر پسٹل رکھ دیا گیا تو جنید نے کہا، یار کسی اچھی جگہ چلیں گے، چلو 1 2 چلو۔ یہ کہتے ہوئے وہ نیچے اترنے لگا۔ جنید نے اسے اپنے ساتھ لیا اور اپنی کار میں آ بیٹھا۔ 3 تک اس کا ڈرائیور لڑکا گیئر لگا چکا تھا۔ سائڈ سے کاریں نکل رہی تھی۔ اس نے زگ زیگ کار یوں نکالی کہ کمال کر دیا۔ انہیں پورا یقین تھا کہ اس کی سیکیورٹی کار ان کے پیچھے ضرور آئے گی۔ انہوں نے نہر کے اندر کی جانب ٹرن لیا اور تیز رفتاری سے چلنے لگے۔ انہیں پتہ چل گیا کہ وہ ان کے پیچھے ہیں۔ تبھی فہیم کی آواز اسے سنائی دی، جنید ان سے مارا ماری مت کرو، فائر تو بالکل نہیں، یہ اس لیے کہ یہ علاقہ ایسا ہے تم پھنس جاؤ گے، انہیں جل دے کر نکلنے کی کوشش کرو۔ اوکے جنید نے کہا تو اس کے ساتھ ہی ڈرائیور نے کار بھگا دی۔ اسے پتا تھا کہ سب نے اس کی بات سن لی ہے۔ ایک دم ساری کاریں اکٹھی ہو گئی اور پھر الگ الگ ہو گئی۔ سیکیورٹی والی کار ایک دوسری کار کے پیچھے لگ گئی۔ جنید کے لیے راستہ صاف ہو گیا۔ وہ بڑے اطمینان سے ماڈل ٹاؤن کے سیف ہاؤس میں پہنچ گیا۔ خورشید ہاں کو جب ایک کمرے میں لے جا کر بٹھا دیا گیا تو کیمرے کے ذریعے اسے دیکھنے لگا۔ میں نے جنید کے ذریعے اسے سوال کیا۔ میں کہتا جا رہا تھا اور جنید اسے دہرا رہا تھا۔ وہ بات سننے کو بےتاب تھا۔ سکندر ہاں کے دستے راست، راشد محمود سے تمہارا کیا تعلق ہے؟ وہ میرے سوال پر بری طرح چونک گیا، مگر لمحہ بھر میں خود پر قابو پا گیا۔ اس نے جنید کی طرف حیرت سے دیکھتے ہوئے کہا، کون سکندر خان اور کون راشد محمود؟ جنید اس کی پٹائی کرو اور اس وقت تک کرتے رہو جب تک یہ اس تعلق کے بارے میں نہ مان جائے، باقی باتیں صبح ہوں گی، میں نے کہا، اور جنید سے رابطہ منقطع کر کے گھومتے ہوئے دیکھا تو سونی میرے پہلو میں بیٹھی ہوئی تھی۔ ملچگی روشنی میں اس کا سفید رنگ دمک رہا تھا۔ میں نے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ ہاں بھی فہیم، اب باقی لوگوں کے بارے میں بتاؤ، کیا وہاں لوگ پہنچ گئے ہیں؟ میں نے پوچھا۔ وہ سب اس آپریشن میں لگ گئے ہیں، چونکہ ہمارا ان سے رابطہ نہیں اس لیے رپورٹ دیر بعد ملے گی۔ اوکے، میں نے کہا تو فہیم نے میری توجہ چاہنے کے لیے پوچھا، آپ کے پاس کوئی ہے؟ تمہیں کیسے پتا؟ میں نے جلدی سے پوچھا۔ پہلے آپ کنفرم کریں تو۔ وہ کہتے ہوئے رک گیا۔ میں نے اسے سونی کی موجودگی کے بارے میں بتا دیا، تب وہ بولا، یہ میں آپ کو ایسے نہیں بتا پاؤں گا، آپ کو میرے پاس آنا ہوگا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ بھئی میں اتنے دنوں بعد اپنی بیوی کے پاس بیٹھا ہوں اور تم رقیبوں کی طرح درمیان میں خلل ڈال رہے ہو۔ میں ہنستے ہوئے بولا، یہ میری ایک بڑی کامیابی ہے جو میں سب سے پہلے آپ کو بتانا چاہ رہا تھا۔ چلے صبح تک انتظار کر لیتا ہوں۔ اس نے یوں کہا جیسے مایوس ہو گیا ہو۔ سو میرے کہنے سے پہلے ہی سونی نے کہا، فہیم اس وقت تمہارے پاس کون کون ہے؟ میں، اروند اور مہوش۔ اس نے کہا، اوکے ہم 10 یا 15 منٹ تک تمہارے پاس آ رہے ہیں۔ اس نے کہا تو میں نے سونی کی جانب دیکھا، وہ مسکرا رہی تھی۔ اس نے اپنا سیل فون نکالا اور ایک ملازمہ سے بہترین چائے بنانے کو کہا۔ جب تک ہم کچن کے پاس پہنچے چائے تیار تھی۔ سونی نے فریج میں سے مٹھائی نکالی اور وہ ٹرے میں رکھتے ہوئے ملازمہ سے چائے رکھنے کو کہا۔ اگلے چند منٹ میں ہم ان کے پاس تھے۔ ہاں بولو، کیا کامیابی ہے؟ سونی اس کے پاس بیٹھتے ہوئے بولی۔ اروند اور مہوش بھی متوجہ ہو گئے۔ وہ بڑی سنجیدگی سے بتانے لگا، آپ کو یاد ہوگا کہ بھارت میں کسی نے بدن کی گرمی
और अनदेखी शुआओं को एक ट्रैक्टर के तौर पर इस्तेमाल करने का सॉफ्टवेयर बनाया था। फिर हमने उन लोगों को पकड़ा था। हाँ मुझे याद है, मैंने कहा तो वो तेजी से बोला, ये देखिए मैंने एक सॉफ्टवेयर बनाया है। इसकी बुनियादी थ्योरी ये है कि जिस तरह बज़ाहिर इंसान एक जैसा ही है, लेकिन कुदरत ने इसे इनफरादियत भी दी है, जैसे अंगूठे का निशान, जिस्म की शुआएं वगैरह। हर इंसानी जिस्म की केमिस्ट्री अलग है। इसी तरह अगर इस सॉफ्टवेयर में किसी भी शख्स की आवाज दाखिल कर दी जाए तो फिर वो आवाज जब तक दुनिया से खत्म नहीं हो जाती, उस वक्त तक वो आवाज वाला बंदा हमारी निगाह से ओझल नहीं हो सकता। ओए फहीमे तेरी, मुझे बताया ही नहीं, अरविंद सिंह ने चौंकते हुए हैरत से कहा। इसलिए कि तू इसे चेक कर, अब इसे अपडेट कर अगर हो सके तो, फहीम ने फखरिया अंदाज में कहा। पर तुझे मेरे छत पर होने का कैसे अंदाजा हो गया? मैं तो बोली ही नहीं वहां पर। सोहनी ने उलझते हुए कहा, मैंने यहाँ जितने फर्द हैं उन सबकी आवाजों पर ही तो तजर्बा किया है। आपकी आवाज भी उसी में से है, सो मुझे मालूम हो गया कि आप कहाँ हो। इसके साथ ही ये पार्ट अपने इख्तिताम को पहुंचा।